अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू माय चैनल। आज मैं प्रैक्टिस 4 को डिस्कस करूँगी, क्लासरूम ऑब्जर्वेशन टूल की प्रैक्टिस नंबर 4, जो कि बहुत ज़्यादा लो रैंक की गई है काफ़ी डिस्ट्रिक्ट्स में और काफ़ी स्कूल्स में, काफ़ी टीचर्स को। इसकी क्या वजह है उसको भी डिस्कस करूँगी, और ये एक्चुअली है क्या इसको भी डिस्कस करूँगी, इसके रूब्रिक्स भी और एग्जाम्पलीफाई भी करूँगी। तो गौर से देखिएगा एंड तक, क्योंकि हो सकता है आप मेरी वीडियो का कुछ पार्ट स्किप करें या मूव फॉरवर्ड कर दें तो आपको वो चीज़ बिल्कुल क्लियर ना हो। तो प्रैक्टिस 4 क्या है उसको डिस्कस कर लेते हैं। द टीचर मॉडल्स बाय इनैक्टिंग और थिंकिंग अलाउड और बाय शोइंग अ फाइनल प्रोडक्ट एक्सपेक्टेड ऑफ द स्टूडेंट्स। मतलब प्रैक्टिस 4 में टीचर ने एक तरह की मॉडलिंग करनी है। मॉडलिंग वो वाली नहीं कि वो जो रैम पे होती है, ये मॉडलिंग बढ़ाने वाली है। तो मॉडलिंग कैसे करनी है? 3 तरीक़ों से। एक है इनैक्टिंग, दूसरा है थिंकिंग अलाउड, तीसरा है बाय शोइंग अ फाइनल प्रोडक्ट एक्सपेक्टेड ऑफ द स्टूडेंट्स। कैसे? अब ये इनैक्टिंग क्या है और ये तीनों चीज़ें क्या है, मैं ये क्लियर कर देती हूँ कि जब टीचर क्लास में कोई चीज़ या कोई टॉपिक पढ़ा रही है, कोई अपना एसएलओ क्लियर करवा रही है, तो अगर वो अपना एसएलओ या जो अपना टॉपिक है स्टेप बाय स्टेप यानी मरहला दर मरहला उसको बच्चों को खुद करके पहले दिखाए कि ये चीज़ इस तरह से होती है, तो वो इनएक्टिंग कर रही है। इनएक्टिंग का मतलब ही यही है, खुद करके दिखाना, यानी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को फॉलो करते हुए कोई काम खुद करके दिखाना इनएक्टिंग है। फिर है थिंकिंग अलाउड। अगर इनएक्टिंग करते हुए जो वो स्टेप्स फॉलो कर रही है उसको खुद से बोल भी दे कि ये वो जो काम खुद कर रही है उसको बोल भी दे, तो वो है थिंकिंग अलाउड। थिंकिंग अलाउड एक और तरह से भी होता है कि जैसे टीचर क्लास में पढ़ा रही है और पढ़ाते पढ़ाते मतलब जो वो पढ़ा रही है या बोर्ड पे लिख रही है वो साथ साथ खुद भी बोले। यह हो सकता है कि पढ़ाते पढ़ाते या बोर्ड पे लिखते लिखते उससे कोई चीज़ गलत लिख दी गई है, तो उसको टीचर खुद ही करेक्ट कर दे और बच्चों को या उसके स्टूडेंट्स को ये लगे कि टीचर से गलती हुई थी और उसने ऐसे करेक्ट किया, ताकि नेक्स्ट टाइम अगर इस तरह का वो भी कोई काम कर रहे हो, गलत कर रहे हों, तो उनका जहन ये क्लिक करे कि हमारी टीचर से ये गलती हुई थी तो उसने इस तरह से इसको करेक्ट किया था या रेक्टिफाई किया था। जैसे फिल्म और ड्रामों में भी होता है कि कोई बंदा कोई चीज़ मतलब कोई किसी ख्याल में खोया होता है या कोई भी प्लेबैक चल रहा होता है, तो सीन किसी या कुछ बंदा सोच रहा होता है तो उसका जो रीकैप है वो हमें ऑडियो वीडियो की फॉर्म में नज़र भी आ रहा होता है। मतलब जो बंदा सोच रहा होता है उसके ख्यालात हम भी सुन रहे होते हैं, बल्कि नज़र भी आ रहा होता है वो सीन जो उसके दिमाग में चल रहा होता है। तो टीचर ने भी बिल्कुल इसी तरह से करना है कि बच्चों को ये रियलाइज़ करवाना है कि वो ये काम खुद से कर रही है या खुद से सोच रही है, लेकिन बच्चों को उसकी आवाज़ आ रही है। तीसरा है बाय शोइंग अ फाइनल प्रोडक्ट एक्सपेक्टेड ऑफ द स्टूडेंट्स। बड़ी क्लासेस में ज़्यादातर, ये छोटी क्लासेस में भी ये स्टेप फॉलो होता है। छोटी क्लासेस में कैसे कि टीचर ने कोई जो टॉपिक पढ़ाना है उसका उससे रिलेटेड कोई चीज़ या कोई जो भी रेलेवेंट मटेरियल है वो पहले बच्चों से दिखा दे या उनको बता दे, फिर अपना टॉपिक शुरू करे, तो वो बाय शोइंग फाइनल प्रोडक्ट से होगा, वो उसकी मॉडलिंग की थर्ड टाइप हो जाएगी। मिसाल के तौर पे 1 क्लास है तो टीचर ने बच्चों को किसी भी अल्फ़ाबेट या किसी भी हर्फ से शुरू होने वाले अदाद के बारे में पढ़ाना है या उसका वर्ड्स के बारे में पढ़ाना है। कि जैसे अगर वो अल्फ़ाबेट्स पढ़ा रही हैं या उर्दू में अदाद को या उनको हर्फ तहजी को, हर्फ़ों को पढ़ा रही है, तो वो हर्फ से शुरू होने वाली किसी भी चीज़ को पहले ले आएगी और बच्चों को दिखाएगी कि ये बच्चों को के सामने रख के उनसे पूछेगी कि ये क्या है। जैसे अगर छोटी क्लासेस हैं तो घर से कोई चीज़ ले आए, कोई प्लेट, कोई बैग या कोई इस तरह की, स्कूल में क्लास की कोई चीज़ उनके सामने रख के उनसे पूछे कि ये क्या है, जो कुछ ख़ास हर्फ से शुरू हो रही हो। लेट्स सपोज उसने अल्फ़ाबेट बी से शुरू होने वाले वर्ड्स के बारे में पढ़ाना है, तो अपना बैग यूज़ कर सकती है टीचर। उनको बच्चों के सामने रख के पूछे कि बच्चों ये क्या है, तो बच्चे डेफिनेटली उसको बता देंगे कि ये बैग है। तो फिर टीचर वहीं से क्लिक करेगी और बच्चों को बताएगी कि बैग, बच्चों इसकी आवाज़ कहाँ से शुरू हो रही है।
ب سے ٹھیک ہے، تو آج ہم نے ب یعنی بی سے شروع ہونے والے ورڈز کے بارے میں پڑھنا ہے، یا پھر ان سے یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ اس سے شروع ہونے والے اور ورڈز جو ہیں وہ کلاس میں آئیڈینٹیفائی کرے. تو اس طرح سے یہ ماڈلنگ کی تھرڈ ٹائپ ہو جائے گی. ہائی کلاسز میں کیسے کہ جیسے سائنس کا کوئی پریکٹیکل کرنا ہے یا کوئی اس طرح سے کوئی کام کرنا ہے تو ٹیچر پہلے خود کر کے مطلب اس کو پرفارم کر کے دکھا دے، جو اس کی فائنل پروڈکٹ بنی ہے وہ بنا کے دکھا دے، پھر بچوں سے کہے کہ اس کے پروسیس کو فالو کریں، تو یہ ماڈلنگ کی تیسری ٹائپ میں آ جائے گا. اب روبرکس پڑھ لیتے ہیں اس کے کیا ہیں. ایگزامپلیفائی میں نے ہر تینوں پروسیسز کو کر لیا ہے، اور یہ یاد رکھیں کہ تینوں میں اور ہے، انیکٹنگ اور تھنکنگ الاؤڈ اور بائی شوئنگ اے فائنل پروڈکٹ ایکسپیکٹڈ آف دا اسٹوڈنٹس. تینوں میں سے اگر کوئی ایک کام بھی ٹیچر ٹھیک سے کر لیتی ہے تو وہ لیول 5 پہ ہی رینک کرے گی. کچھ کولیگس کا یا کچھ ٹیچرس کا یہ خیال ہے کہ شاید تینوں کریں گے تو 5 پہ ہوں گے، تو ایسا بالکل نہیں ہے، تینوں میں سے ایک کرنا ہے کیونکہ تینوں میں اور ہے. اور دوسرا، کچھ ٹیچرز اس پریکٹس سے بچنے کے لیے آسان سبجیکٹس کا انتخاب کر لیتے ہیں، یا کچھ ایسا اپنا ٹاپک ہی ایسا بتا دیتے ہیں ایسے لوگ کہ جس میں ان کو لگتا ہے کہ انیکٹنگ یا ماڈلنگ نہیں ہوگی. تو ماڈلنگ ہر سبجیکٹ میں ہو سکتی ہے، ہوتی ہے بلکہ، اور کچھ سبجیکٹس میں تو اس کی تینوں ٹائپس ہی یوز ہوتی ہیں. جیسے کچھ ٹیچرز آبزرویشن سے بچنے کے لیے اس طرح سے کہہ دیتے ہیں کہ ہم نے بچوں کو آج تو ریڈنگ کروانی ہے، تو اس میں بھی انیکٹنگ ہوتی ہے. کیسے کہ ریڈنگ میں بھی پیراگراف اگر بچوں کو وہ کہہ رہی ہے کہ یہ پڑھیں ریڈ کریں، تو اس میں ایک سنٹینس کا دوسرے سنٹینس کے ساتھ لنک ڈیولپ جب ٹیچر کرتی ہے، میننگز، ڈیفیکلٹ ورڈز کے میننگز بتا کے، پھر ان کا کانٹیکسٹ بتا کے، پھر لنک ڈیولپ کرتی ہے اور پیراگراف بچوں کو اس طرح سے سمجھاتی ہے، تو یہ بھی ایک طرح کی انیکٹنگ ہی ہے کہ وہ مرحلہ وار بچوں کو پروسیس سمجھا رہی ہے، یا جو ورڈنگ ہے وہ انڈرسٹینڈ کروا رہی ہے. تو یہ بھی ماڈلنگ میں ہی آئے گا. مطلب پیراگراف بھی اگر ریڈ کروا رہے ہیں تو اس کا کانٹیکسٹ سیاق و سباق کے ساتھ اگر وہ بچوں کو سمجھا رہی ہے آسان الفاظ میں، تو بھی انیکٹنگ ہے. روبرکس: دا ٹیچر ڈز ناٹ ماڈل، مطلب ماڈلنگ کی کوئی قسم کو وہ یوز نہیں کرتی، جسٹ سمپل لیسن پڑھا دیا جیسے بھی ٹھیک ہے، تو وہ لیول لو پہ رینک کرے گی. اگر ٹیچر پارشلی ماڈلنگ کرتی ہے یا کوئی لرننگ ایکٹیویٹی ایسی کرواتی ہے جس سے لگ رہا ہو کہ یہ انیکٹنگ ہو رہی ہے یا کوئی دوسری جو اس کی ٹائپس ہیں وہ ہو رہی ہیں، تو وہ لیول میڈیم پہ رینک کرے گی. ہائی لیول پہ تب رینک کرے گی جب تینوں میں سے کسی ایک کو وہ اچھے سے کر دیتی ہے. یہ میں نے آلریڈی ایکسپلین کر دیا. روبرکس کیا ہے؟ دا ٹیچر کمپلیٹلی ماڈلز دا لرننگ ایکٹیویٹی بائی انیکٹنگ اور ڈیمونسٹریٹنگ آل پارٹس آف دا پروسیجر اینڈ اور بائی تھنکنگ الاؤڈ. تینوں میں سے کوئی ایک کام بھی بہت اچھے سے کرتی ہے تو لیول 5 پہ ہی رینک کرے گی. تو یہ تھی آج کی پریکٹس 4. اگر اس میں کچھ سمجھ میں نہیں آیا یا مزید کلیئرٹی کی ضرورت ہے تو آپ کمنٹس لازمی کریں، اور اگر آپ کو کانٹینٹ اچھا لگ رہا ہے یا پڑھانے کا یا سمجھانے کا انداز پسند ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. یہ ایک طرح کی اپریسیشن ہوتی ہے. اللہ حافظ.